सोचें जरा, आपके मोबाइल पर इस वक्त हजारों वीडियो मौजूद थीं, लेकिन आपने उन सब में से यही एक वीडियो खोली। ये सिर्फ एक क्लिक नहीं, ये शायद आपके रब की तरफ से एक बुलावा है। कभी कभी अल्लाह अपने बंदे के दिल में एक खास ख्याल डालता है और वो ख्याल सीधा उसे वहां ले आता है जहां उसका ईमान जाग उठे। यकीन मानिए, ये वीडियो आपके लिए आम नहीं है। इसे आखिर तक देखना, क्योंकि आखिर में आपको वो बात समझ आएगी जो शायद आपका दिल बरसों से जानना चाहता था कि क्या वाकई अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है। आज मैं आपको 5 ऐसी निशानियां बताऊंगा जो अगर आप में हैं तो समझ लें आपका रब आपको अपने करीब बुला रहा है, आपसे मोहब्बत कर रहा है और आपकी दुआ सुन रहा है। और सुने, 5वीं निशानी इतनी खास है कि अगर बाकी 4 न भी हों, ये अकेली आपकी जिंदगी बदल सकती है। तो आइए ध्यान से सुने, हो सकता है ये लम्हा आपके लिए सब कुछ बदल दे। चलें पहली निशानी से शुरू करते हैं। निशानी नंबर 1, दिल का अजीब वक्त पर अल्लाह की तरफ मुड़ जाना। दोस्तों, कभी ऐसा हुआ है कि आप हंसते खेलते हों, अपने किसी काम में मशगूल हों या लोगों के दरमियान बैठे हों और अचानक बिना किसी वजह के दिल के अंदर से एक नरम सी सदा उठे, अल्लाह। न अनजान की आवाज हो, न किसी का बयान, न किसी की नसीहत, लेकिन फिर भी दिल एकदम से टूट सा जाए और एक एहसास दिल को जकड़ ले कि मेरा रब। आंखें भर आईं, गला रुंध जाए और यूं लगे जैसे दिल को कोई अंदर से अपनी तरफ बुला रहा हो। दोस्तों, ये आम लम्हा नहीं है, ये वो वक्त है जब अल्लाह लाखों दिलों में से आपका दिल चुन लेता है और आपको एक इशारा देता है, मेरे बंदे, मैं तेरे करीब हूं, तू मेरी तरफ आ जा। शायद आप थक गए हैं, दुनिया की दौड़ ने आपको बेसुकून कर दिया है, या किसी के रवैये ने आपका दिल जख्मी कर दिया है, या फिर आप तन्हाई के उस गहरे समंदर में हैं जहां से निकलने का रास्ता नजर नहीं आ रहा। मगर फिर अचानक रब की रहमत आपके दिल को घेर लेती है। ये वो लम्हा है जब न कोई लंबी दुआ की जरूरत होती है, न बड़े अल्फाज की, बस एक खामोश आंसू, एक हल्की सी लर्जिश और दिल की धड़कनों में एक ही सदा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। याद रखें, ये लम्हा इस बात की गवाही है कि आप अब भी रब के महबूब हैं। आपके गुनाह, आपकी कमजोरियां, आपकी भटकने की आदत, सब कुछ होने के बावजूद अल्लाह ने आपके दिल को अपनी याद से जिंदा रख दिया है। ऐसा दिल कभी खाली नहीं रहता, क्योंकि ये रब की याद से जगाया जाता है। और एक बार जो दिल रब की तरफ पलट जाए, वो फिर कभी तन्हा नहीं रहता, क्योंकि उसके हर सांस में रब की मोहब्बत बसती है। उसकी हर धड़कन में ये यकीन जाग उठता है कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। अंधेरों में भी वो रोशनी महसूस करता है जो दुनिया के किसी चिराग में नहीं। उसका दिल दूसरों को देखकर नहीं, बल्कि अपने रब को याद करके खुश होता है। उसके आंसू कमजोरी की नहीं, मोहब्बत की पहचान बन जाते हैं। वो गिरता जरूर है, मगर कभी टूटता नहीं, क्योंकि सहारा देने वाला खुद रब होता है। लोग छोड़ जाएं तो भी वो अकेला नहीं होता, क्योंकि उसका रब कभी नहीं छोड़ता। वो दुआओं में अब सिर्फ मांगता नहीं, बल्कि शुक्र भी अदा करता है। और एक वक्त आता है जब वो समझ जाता है असल सुकून सिर्फ एक ही जगह है, रब के करीब। निशानी नंबर 2, गुनाह से फौरन तौबा का जज्बा आ जाना। दोस्तों, कभी ऐसा हुआ है कि आपसे कोई गुनाह हो गया, एक लम्हे के लिए तो आप दुनिया की लज्जत में खो गए, लेकिन फौरन दिल में एक चुभन महसूस हुई, जैसे अंदर से कोई पुकार रहा हो, ये तुमने गलत किया, फौरन पलटो, अपने रब को मना लो। ये आवाज, ये बेचैनी, ये दिल का लरज जाना आम बात नहीं है। ये तो रहमत इलाही का इशारा है कि वो आपको छोड़ना नहीं चाहता। वो चाहता है कि आप वापस आ जाएं। कुछ लोग गुनाह करते हैं और कभी पलट कर नहीं देखते, लेकिन कुछ खुश नसीब ऐसे होते हैं कि गुनाह के फौरन बाद दिल बोझिल हो जाता है, आंखें भर आती हैं और वो सजदे में गिरकर रोते हुए कहते हैं, या अल्लाह, मैंने गलत किया, मुझे माफ कर दे। ये कैफियत, ये जल्दी पलट आना इस बात की निशानी है कि आपका दिल अभी जिंदा है, क्योंकि मरा हुआ दिल गुनाह का एहसास नहीं करता। जिंदा दिल ही गुनाह से लरजता है और अपने रब की तरफ भागता है। याद रखें, ये अल्लाह की खास नजर करम होती है, क्योंकि हर किसी को गुनाह के बाद ये एहसास नहीं मिलता। सोचें, वो रब जिसके खजाने रहमत से भरे हैं, जब वो देखता है कि मेरा बंदा गुनाह के बाद कांप रहा है, पछता रहा है, तो वो फौरन अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। ये लम्हा, ये जज्बा बार बार नहीं आता। क्या पता अगली बार गुनाह हो और तौबा की तौफीक ही न मिले। इसलिए जितनी जल्दी हो सके अपने रब की तरफ पलट आए, क्योंकि वो आपका इंतजार कर रहा है और उसका इंतजार दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है। निशानी नंबर 3, गुनाह से फौरन तौबा की तौफीक मिल जाना। दोस्तों, हम सब से गलतियां होती हैं, कोई भी गुनाह से पाक नहीं,
لیکن اصل فرق گناہ کرنے میں نہیں بلکہ اس کے بعد کے رد عمل میں ہے۔ کچھ لوگ گناہ کرتے ہیں اور اسے بھول جاتے ہیں، لیکن کچھ ایسے خوش نصیب ہوتے ہیں جن کے دل فوراً کانپ اٹھتے ہیں، آنکھیں بھر آتی ہیں اور دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے اندر کوئی نرم لیکن گہری آواز کہہ رہی ہو، واپس لوٹ آؤ، یہ راستہ تمہارا نہیں ہے۔ یہ کیفیت، یہ دل کی کھٹک دراصل اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ایک خاص اشارہ ہے، جیسے کوئی چرواہا اپنے بچھڑے ہوئے جانور کو فوراً پکارتا ہے تاکہ وہ جنگل میں نہ بھٹک جائے۔ بالکل اسی طرح اللہ بھی اپنے بندے کو گناہ کی وادی میں زیادہ دیر نہیں چھوڑتا۔ یاد رکھو، یہ دل کی بے چینی عام بات نہیں ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ آپ کو چھوڑنا نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ آپ جلد اس کی پناہ میں آ جائیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک ماں اپنے بچے کو گرنے کے فوراً بعد اٹھا لیتی ہے، مٹی جھاڑتی ہے اور سینے سے لگا لیتی ہے۔ ماں کا دل برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کا لخت جگر زمین پر پڑا رہے۔ اللہ کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ محبت بھرا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ اس کا بندہ گناہ کی گندگی میں زیادہ دیر پڑا رہے۔ اگر آپ گناہ کے فوراً بعد شرمندہ ہو جاتے ہیں، وضو کر کے نماز پڑھ لیتے ہیں یا تنہائی میں آنسو بہا کر اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں، تو سمجھ لیجئے یہ ایک بہت بڑی سعادت ہے۔ یہ کوئی عام نصیب نہیں، یہ خاص لوگوں کا نصیب ہے، کیونکہ بہت سے لوگ گناہ کرتے ہیں اور پھر دوسرا، تیسرا اور چوتھا گناہ بھی کر بیٹھتے ہیں۔ لیکن اگر اللہ نے آپ کے دل کو فوراً جگا دیا، آپ کے ضمیر کو ہلا دیا اور آپ کے قدم واپس پلٹا دیے، تو یہ اس بات کا واضح پیغام ہے کہ آپ کا رب آپ کو پسند کرتا ہے، آپ سے محبت کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ آپ ہمیشہ اس کے قریب رہیں۔ نشانی نمبر 4، دعا کا جلد قبول ہو جانا۔ دوستو، کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے دل سے کوئی دعا مانگی اور حیرت انگیز طور پر وہ بہت جلد پوری ہو گئی، جیسے کوئی دروازہ کھل گیا ہو، کوئی راستہ آسان ہو گیا ہو اور آپ نے محسوس کیا ہو کہ یہ تو اللہ نے فوراً سن لیا۔ یاد رکھیں، یہ عام بات نہیں، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کا رب آپ کی پکار کو سن رہا ہے، آپ کی دعاؤں کو پسند کرتا ہے اور آپ کو چن کر آپ کی بات کو فوراً قبول کر لیتا ہے۔ دنیا میں کروڑوں لوگ دعائیں کرتے ہیں مگر سب کی دعائیں فوراً قبول نہیں ہوتی، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ آپ کے الفاظ آسمان تک پہنچتے ہیں اور جلد ہی زمین پر ان کا اثر نظر آتا ہے، تو سمجھ لیں یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے بادشاہ اپنے دربار میں ہزاروں لوگوں کی درخواستیں سنتا ہے مگر کسی ایک خاص شخص کا کاغذ دیکھتے ہی کہہ دیتا ہے یہ فوراً منظور کر دو۔ دوستو، دعا کا جلد قبول ہو جانا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ آپ سے خوش ہے، آپ پر رحم فرما رہا ہے اور آپ کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیں، دعا صرف مانگنے کا نام نہیں ہے، دعا ایک تعلق ہے، ایک ربط ہے بندے اور رب کے درمیان۔ جب یہ تعلق مضبوط ہو جاتا ہے تو فاصلے مٹ جاتے ہیں، وقت کم ہو جاتا ہے اور دعا لمحوں میں پوری ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کی دعائیں بار بار اور جلد پوری ہو رہی ہیں تو یہ نہ سمجھیں کہ یہ محض اتفاق ہے، یہ ایک راز ہے، یہ ایک پیغام ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے، تم مجھے یاد کرتے ہو اس لیے میں بھی تمہیں یاد کرتا ہوں، تم مجھے پکارتے ہو اس لیے میں تمہیں عطا کر دیتا ہوں۔ اور ہاں، اگر آپ کی دعا فوراً پوری نہیں ہوتی تو مایوس نہ ہوں، کبھی کبھی اللہ تاخیر میں بھی محبت چھپا دیتا ہے، وہ جانتا ہے کون سا وقت آپ کے لیے بہتر ہے، کون سی دعا کب پوری ہونی چاہیے تاکہ وہ آپ کے لیے رحمت بن جائے، زحمت نہیں۔ یاد رکھیں، دیر سے قبول ہونے والی دعا بھی رد نہیں ہوتی بلکہ اسے بہترین وقت کے لیے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ شاید وہ لمحہ ابھی نہیں آیا، شاید اللہ آپ کو کچھ اور دینا چاہتا ہے جو آپ نے مانگا بھی نہیں، یا شاید وہ آپ کو کسی بڑی مصیبت سے بچا رہا ہے۔ اس لیے دعا مانگتے رہیں، یقین کے ساتھ، صبر کے ساتھ، کیونکہ آپ کی ہر پکار سن لی جاتی ہے، بس اس کا وقت اور طریقہ اللہ کے علم میں ہے اور وہ ہمیشہ بہترین ہے۔ نشانی نمبر 5، بار بار نیکی کے موقع آ جانا۔ دوستو، اگر باقی 4 نشانیاں آپ کو اپنی زندگی میں محسوس نہ ہوں، تب بھی یہ ایک نشانی ایسی ہے جو اکیلے آپ کی پوری زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ یہ کوئی عام بات نہیں کہ آپ کے سامنے بار بار ایسے موقع آئیں جہاں آپ نیکی کر سکیں۔ کبھی کوئی بھوکا آپ کے دروازے پر آ جائے، کبھی کوئی بیمار آپ سے دوا مانگ لے، کبھی راستے میں کسی کا بوجھ اٹھانے کا موقع مل جائے یا کسی غریب کے کپڑوں کا انتظام کرنے کا خیال دل میں آ جائے۔ یہ سب دراصل اللہ کی طرف سے خاص اشارے ہوتے ہیں کہ وہ چاہتا ہے آپ کے ذریعے خیر پھیلے،
हर मौका दरअसल एक बुलावा होता है। मेरे बंदे आओ, बख्शिश का सामान कर लो। शायद आपको अंदाजा ना हो, लेकिन हो सकता है कि यही एक नेकी, वो एक लम्हा आपके हक में जन्नत का फैसला कर दे। असल बात यह है कि ये मौके सबको नहीं मिलते, ये सिर्फ उन्हीं को मिलते हैं जिन्हें अल्लाह चुन लेता है। तो अगर आपके दरवाजे पर नेकी बार बार दस्तक दे रही है तो जान लें आप खुश नसीब हैं। इस दस्तक को नजरअंदाज न करें, क्योंकि एक दिन ये दरवाजा बंद भी हो सकता है, और जब ये दरवाजा बंद होता है तो वो मौका दोबारा लौट कर नहीं आता। जिंदगी में कुछ मौके इम्तिहान के तौर पर आते हैं और कुछ मौके इनाम के तौर पर। नेकी का मौका दोनों में से किसी भी शक्ल में हो सकता है, लेकिन इसका इनकार करने से इंसान दिल के एक हिस्से को सख्त कर देता है, और जब दिल सख्त होने लगता है तो फिर नेकी के दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता बंद हो जाते हैं। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान के आसपास खैर के इशारे होते हैं, मगर वो उन्हें देख नहीं पाता। इसलिए दोस्तों, नेकी का हर मौका अपने हाथ से जाने न दो। हो सकता है अल्लाह ने वो लम्हा तुम्हारे लिए ही लिखा हो, ताकि तुम्हारा अंजाम बेहतर हो, तुम्हारा दिल पाक हो और तुम्हारा नाम जन्नत वालों में लिख दिया जाए। दोस्तों, अगर ये 5 निशानियां तुम में हैं तो खुश हो जाओ। ये इस बात की अलामत है कि रब कायनात ने तुम्हें अपनी खास मोहब्बत के लिए चुन लिया है। और अगर ये निशानियां अभी तुम में नहीं हैं तो दिल छोटा मत करो, आज से नियत बांधो और कोशिश शुरू करो, क्योंकि रब का दरवाजा हर वक्त खुला है, बस दस्तक देने की देर है। याद रखो, कभी एक लम्हा, एक पैगाम और एक सच्ची बात इंसान की पूरी जिंदगी का रुख बदल देती है। हो सकता है आज का ये पैगाम तुम्हारे दिल में वो रोशनी जगा दे जिसकी तुम्हें बरसों से तलाश थी। इसलिए इसे सिर्फ खुद तक महदूद न रखो, आगे बढ़ाओ, लाइक करो, शेयर करो